अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूँ जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, शो का आगाज़ कर रहे हैं PTI के एक इंतहाई मुदब्बर और मोतबर रहनुमा मोहतरम जनाब राजा रियाज साहब की खूबसूरत बातों से। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम सलाम जुनैद साहब। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से मादरत चाहूँगा अगर आज मेरी आवाज़ में वो खनक ना हुई तो क्योंकि मैं अफ्तारी में जुनैद साहब आलूओं वाले पकौड़े खा बैठा हूँ। पकौड़े आलूओं वाले ही होते हैं सर? नहीं बेटे, पालक वाले भी होते हैं। मुझे ना तुम बताओ पकौड़े किस किस्म के होते हैं। मेरे से ज्यादा तुम खुराक के स्पेशलिस्ट नहीं हो। सॉरी एक जुनैद साहब पकौड़ा मेरी कमजोरी है और उसमें अगर आलू हो तो वो तो ले दे ही जाता है, और अगर साथ पूदने की चटनी को रख दे तो वो तो फिर जंग वाला ही मुकाम है ना। बस जुनैद साहब अफ्तारी के वक्त जुल्म हुआ है मेरे साथ, वो बस उन्होंने खिदमत के चक्कर में ये सारी चीजें खिला दी हैं। बहरहाल कोई ऐसी बात नहीं, खनक की आज जरूरत भी नहीं है। क्यों सर? चूंकि मुझे मालूम पड़ गया है कि फौरी तौर पे इमरान खान साहब ने हमारी तरफ तवज्जो देने का फैसला कर लिया। आजकल तो राजा साहब की पांचों घी में सिर कढ़ाई में है। सुबह दोपहर शाम जहांगीर तरीन साहब के नाश्ते, असराने, अशाइये, जोहराने। जुनैद साहब देखें, ये चीजें जो होती हैं ये सियासत की रौनक होती है। सियासत इनके बगैर सजती नहीं है। ये जो डिनर होते हैं, लंचें होती हैं और ये ब्रेकफास्ट होते हैं, तो ये तो देखें यही तो चीजें सजाती हैं सियासत को। और फिर जुनैद साहब इन चीजों को तो खास तौर पे हम लोग तरसे हुए थे, क्योंकि जब से तरीके इंसाफ आई और हमने इसको ज्वाइन किया है, जब भी कहीं आपको डाइनिंग टेबल लगा हुआ नजर आए वो इमरान खान साहब के आगे ही लगा होता है। हम लोग तो तरस ही गए हैं इस तरह की चीजों को। ये तो अल्लाह का शुक्र करता हूं मैं कि तरीन साहब की, जहांगीर तरीन साहब की और ये खान साहब की आपस में अनबन हुई है तो को रोटी का मुंह देखा है। इसलिए राजा रियाज साहब की अब भरपूर कोशिश है, ख्वाहिश है कि ये अनबन जो है ये तूल पकड़ती है। सुना ना हो। मैं आपको देखे, मेरी बात सुने, मैं दिल का जिस तरह का बंदा हूँ उसी तरह का मैं बाहर हूँ जैसे मैं अंदर हूँ। मैं आपको बिल्कुल अपनी दिल की बात बताने लगा हूँ। मैं नहीं बिल्कुल चाहता इनकी लड़ाई हो। देखे, इनकी सुलह होनी चाहिए, चूंकि जहांगीर तरीन साहब और इमरान खान साहब दोनों ही अच्छे लोग हैं। और फिर जुनैद साहब तरीके इंसाफ के बाजू हैं दोनों। अगर जहांगीर तरीन साहब दायां बाजू हैं तो इमरान खान साहब बायां बाजू हैं। अगर इमरान खान साहब बायां बाजू हैं तो जहांगीर तरीन साहब दायां बाजू हैं। तो मेरा मतलब है इनकी आपस में लड़ाई तो नहीं होनी चाहिए, मगर ये जो रौनक लगी है ना डिनर लंच की, ये भी मेरा ख्याल है बरकरार रहनी चाहिए। बल्कि इस लड़ाई से मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को ये सीखना चाहिए कि सियासत की रौनक ऐसी चीजें ही होती हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उनको ये दूसरों को भी रोटी खिलाने की तौफीक दे। अब ये अगर मामला अनबन जो है खत्म होने जा रही है तो शुक्राने के तौर पे मेरा ख्याल जहांगीर तरीन साहब को असराने और जोराने का एहतमाम करते रहना। नहीं, वो तो इंशाल्लाह वो करते रहेंगे, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब कोई झड़प से समझ गए हैं कि सैड बिजनेस भी बड़ा जरूरी होता है। मेरा मतलब है सैड के ऊपर ये जो होती हैं डिनर और लंच और फास्ट ब्रेक की जो तकरीबात ये जरूरी होती है। सर जी ये होनी चाहिए, जितने आप सियासतदान लोग खड़े हो गए 2-2 डेढ़ घंटा बोलते हैं, आप खाना पीना अच्छा होना चाहिए। आप बड़ा जरूरी है। आप गौरी साहब बिल्कुल ठीक समझे हैं। देखें, तकरीर करने के लिए आपको ताकत चाहिए और ताकत पैदा करने के लिए खुराक चाहिए। तो खुराक मेरा ख्याल है जिस तरह की अच्छी ये अनबन के दौरान बनती है ना, वो आम सुलह के दिनों में नहीं बनती। क्योंकि जब अनबन बनी हो ना तो खुराक जिसने भी पकाई हो उसको ये होता है कि ज्यादा से ज्यादा टेस्टी होनी चाहिए, ताकि जो MN और MP इकट्ठे हुए हैं वो टेस्ट की वजह से फिर साथ देते हैं। और जुनैद साहब फिर ये खुराक खिलाने वाले को भी पता होता है कि टेस्ट जितना अच्छा होगा ये लोग उतना ही अच्छा साथ देंगे। वो क्या कहते हैं कि टेस्ट बड़ी चीज है जहाने तगोदाव में।
मगर उसमें जुनैद साहब ये होता है ना कि जो तकरीब में पहुंच जाता है, जो टेस्ट कर लेता है चीज को, वो तो फिर नहीं जाता। तो जो आते नहीं है उनके लिए मैंने तो जहांगीर तरीन साहब को मशवरा भी दिया है। क्या? मैंने कहा देखें, अगर आपने तरीक़े इंसाफ को 100% अपने हाथ में करना है ना, तो जो लोग तकरीबात में हिस्सा नहीं लेते, नहीं यहाँ पे तशरीफ लाते, डरते मारे। हाँ जी हाँ जी, उनको पोस्टल और ये पार्सल के जरिए घर भेज दिया कर। पोस्टल से याद आया, पोस्टर का क्या? वो तो जो पोस्टर फाड़ के भाग जाते थे, वो खुद अब बाहर भाग गए हुए हैं। पार्सल तो शवारमे वगैरह ही हो सकते हैं, आप तो पता नहीं क्या क्या खाते हो उधर। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं गौरी साहब, हर चीज पार्सल हो सकती है। अच्छा जी? ये कौन सी बात है? अब तो पूरी पूरी सब्जी पार्सल हो जाती है। मगर राजा साहब जो मां दी दाल दा टेस्ट है ना जी, विच किते कीमा पाया होवे ते मजा गोबे तेरी भी माती वजी है। तरीन साहब बोलो भी खाना है तो फिर मां दी दाल ही खानी है। तेरे ज़हन च पता नहीं हरन क्यों नहीं आंदे, बारे सिंगे तेरे अगों लंघ जाते ने ते तू मां दी दाल ही सोची। वहाँ पे तो होना चाहिए सुहांजना और मारखोर का गोश्त। नहीं, मेरा मतलब है कि अगर तरीन साहब की दावत है तो फिर तो नील गाय सोचो, हरन सोचो, को मारखोर सोचो। जिस तरह देखो किस सेहत के साथ वो क्या मशवरे दे रहे हैं। जी हाँ जी हाँ जी। तलोर बटेरे मुर्गाबियां सोचो तो मां दी दाल ही सोची जा। सो जुनैद साहब, मेरा ख्याल ये है कि ये जो तकरीबात हैं ये तो अपनी जगह पे कायम रहनी चाहिए, मगर ये जो राब्ता होने वाला है ना जी जहांगीर तरीन साहब का और इमरान खान साहब का, ये भी पाकिस्तान की बका के लिए बड़ा जरूरी है। आपका बड़ा रोल होगा अगर वो राब्ता हो गया तो। नहीं जुनैद साहब, रोल ही मेरा है। मैंने तो पिछली यार तड़ी भी लगा दी थी। मैंने कहा हम आखिरी दफा कह रहे हैं कि फिर ना कहना देर हो गई है। देखे जुनैद साहब, तीनों FIR मैंने खुद देखी हैं। ये जो तरीन साहब के खिलाफ इन्होंने लिखवाई हुई है, कहीं भी शुगर का जिक्र ही नहीं है। नहीं है। तो देखे ना जरा, ये तो फिर सीधी सीधी साजिश ही लग रही है। ये साजिश करने वाले भी जुनैद साहब ये तरीक़े इंसाफ के बीच में आके घुसे हुए हैं, और ये बाहरले मुल्कों से आके बीच में हमारी सफों के घुस गए हुए हैं, हमें पता ही नहीं चल रहा। आप देखें ना इनका कोई सियासत से ताल्लुक है ना कुछ, और जो तरीक़े इंसाफ के मेन पिलर हैं इन्होंने उनको आपस में लड़वा दिया। जुनैद साहब, जहांगीर तरीन साहब के साथ बगैर पार्टी चल ही नहीं सकती। देखो पार्टी में और सियासत में खास तौर पे ना जी ये बड़ा रोल होता है, ये डिनरों लंचों का। और ये यार तुम लोगों को नहीं पता भाई, हम लोगों ने गलियों की सियासत की हुई है, हमें पता है कि लोग कहाँ पे मरते हैं। तेरे सामने प्लेट च पाई हो ना बोटी पुठ दी, नाल ओदे चमड़े होण थोड़े जे चौल, फिर तेनों पता लगे सियासत हुंदी की। यकीन माने जुनैद साहब, जहांगीर तरीन साहब के डाइनिंग टेबल के ऊपर ऐसी ऐसी मैंने डिश देखी है, ऐसी ऐसी मैंने डिश देखी है, मैं बीच में कंफ्यूज भी हुआ हूँ यार, आराम ही ना होवे। कौन सी डिश जुनैद साहब, ऐसे कलर ही नहीं देखे हमने कभी पहले। वो तो फिर बताते हैं कि हर चीज हलाल होती है, पकाने का अंदाज इंग्लिश होता है। अभी तो कुछ बताएं, क्या देख लिया आपने? जुनैद साहब, यही चीज है, मुर्गाबियां और तितर बटेरे। आप यकीन करेंगे मैंने उधर 3 टांगों वाला चरगा भी देखा है। राणा साहब, वो 2 टांगों वाला ही होगा, किसी दूसरे चरगे ने अपनी टांग अंदर अड़ाई होगी। नहीं, ये तो फिर जुनैद साहब खुराक के लिए बड़ी मेरा ख्याल है फायदेमंद चीज है, अगर चरगे एक दूसरे में टांगे अड़ा रहे हैं। ये सियासत में टांगे अड़ाने से बाद नहीं आते, तो चरगे भी फिर जाहिर है एक तरह के इंसान ही होते हैं। नहीं फिर तो। और जुनैद साहब, एक और खूबी बताऊं आपको जहांगीर तरीन साहब के डिनर और लंचों की, वो क्या सर? कि मेजबान खुद बड़ा कम खाता है। जैसे मैंने आपको बताया, मैंने इमरान खान साहब के साथ भी बैठ के रोटी खाई। जुनैद साहब पौनी रोटी तो वो खुद खा जाते। तो जहांगीर तरीन साहब ने तो 2 बुरकियां लगानी होती हैं, उसके बाद फिर मेहमानां दी मौजा ने। जुनैद साहब, कई दफा मैंने आजमा के देखा है, मैंने वड्डी बोटी तरीन साहब की तरफ की है तो वो आगे से हंसना शुरू हो गए। उन्होंने कहा आ जाए तेरा ही काम में। मैं तो हमें चेक ही कर रहा था, काम तो मेरा ही है ना जुनैद साहब।
اور جنید صاحب سارے جتنے بھی ادھر ممبران بیٹھے ہوتے ہیں نا جی وہ بڑی بوٹی کی طرف ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور آپ یقین کریں میں پھر یہ وارننگ دے رہا ہوں بلکہ الرٹ کرنا چاہتا ہوں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ابھی تو ہم 40 اکٹھے ہوئے ہیں اور اگر انہوں نے نہ رابطہ کرنے کی کوشش کی نا تو ہمیں 2-3 لنچوں ڈنروں کے بعد پھر یہ 40 کے 80 ہو جائیں گے پھر ان سے بھٹو یار تو ایک منٹ چھڑ دیتی یہ پیپل پارٹی تو پیپل پارٹی علی پھنسیاں ہیں لے تک نہیں جی بات ہو رہی طریقہ انصاف جنید صاحب طریق انصاف جو ہے وہ پھر اس کا شرازہ بکھر جائے گا اور پھر جہانگیر ترین صاحب کی طرف جو پارٹی بنے گی نا جس کو ہم نیو طریق انصاف کا نام دینا چاہ رہے ہیں یا کچھ بھی ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا وہ پھر ظاہر ہے وزیر اعظم کے ووٹ پورے ہو جانے ہیں ترین صاحب کے پاس اور بڑا سیاپا یہ ہے کہ ترین صاحب کہتے ہیں کہ راجہ وزیر اعظم میں نہیں بننا ہو تو ہی بننا ہے پھر کیونکہ ترین صاحب تو نااہل ہیں اور پھر سب سے جو مضبوط امیدوار ہے وہ تو پھر راجہ صاحب ہی ہے آپ پہ سنبھال لو عمران خان صاحب نال ویکھ لو ملک دا کی حال ہو گیا میں بن گیا تو پھر اللہ ہی وارث ہے ناظرین یہاں مجھے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے گا کم و بیش جو ہے وہ 250 کیلوریز ہیں ایک سموسے میں اور اگر آپ یہ سموسا کھاتے ہیں اور اس کے اثرات اپنے جسم سے زائل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایٹ لیسٹ 2.5 کلومیٹر برسک واک یا جاگنگ کرنی پڑے گی ایک سموسا کھانے کے بعد اچھا بھائی جان جس موضوع پہ میں گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں میری خواہش ہے بلکہ احتیاطی تدبیر یہ ہے آپ کی خدمت میں پہلے عرض کر دوں کہ گوگے کو تھوڑی دیر کے لیے رسیوں سے باندھ دیں کوڑے مارنے نے سر ایسے بھی اس کو پورا رمضان باندھ دینا چاہیے یا آج کل آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ ایک تصویر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے سموسے کی سموسا وہ عام ہے سموسا کوئی خاص نہیں ہے اور اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر یہ آپ سموسا کھاتے ہیں تو اس میں کم و بیش جو ہے وہ 250 کیلوریز ہیں ایک سموسے میں اور اگر آپ یہ سموسا کھاتے ہیں اور اس کے اثرات اپنے جسم سے زائل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایٹ لیسٹ 2.5 کلومیٹر برسک واک یا جاگنگ کرنی پڑے گی ایک سموسا کھانے کے بعد آپ خود دیکھو کہ ایک سموسے میں کم از کم جو ہے نا 5 چمچ آئل لگتے ہیں 5 چمچ چھوٹے چائے کے چمچ اور ایک چائے کے چمچ میں کم و بیش 40 کیلوریز ہوتی ہیں آئل یار اتے چھولے پا تے کھا میرا ویر ایڈی لمحے صاحب چ کیوں پہ رہی ہے یار دیکھو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے پتہ ہے 5 کیلوریز چھوٹا چمچ کی اتنی اڈاپٹیشن کے تحت سونے چھولے سٹو ہوتے چمچ پکڑو کڑاچ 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 کسی حد تک کیا جائے تو ٹھیک ہے لیکن کڑاچ کڑاچ جو ہے وہ پڑک پڑک جب بن جاتا ہے نا ادھر پوچھ کے دیکھو جب درجن سموسے کم از کھاتے کم ہیں تم سے آدھا کھاتا ہے وہ او یار خدا کا نام لو خدا آدھا کھاتا ہے مجھے پتا ہے میں مجھے ویسے بھی سوٹ نہیں کرتا باؤ کہتا ہے مجھے سموسا سوٹ نہیں کرتا مجھے سموسے سوٹ کرتے حضرت گوگے کو سموسے سے کچھ نہیں ہونا تھا یہ اپنے کھاتا ساتھ والے کا بھی کھا لیتا تھا اچھا نہیں یہ جو سموسے ہیں جی یہ واقعی اتنا زیادہ ہے اس میں یہ بہت زیادہ تیل چوستا ہے پھر اس کے اندر میدا ہوتا ہے پھر آلو ہوتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا دیکھو ہم نے بعض چیزیں اپنے اوپر فرض کر لی ہوئی ہیں اور خام کا فرض کر لی ہوئی ہیں ایک پوسٹ یہ بھی بڑی وائرل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزے فرض کیے تھے پکوڑے فرض نہیں کیے تھے اور یہ لازمی جز ہے سر سموسہ اور پکوڑے دیکھیں نا کیوں لازمی جز بن گئے پکوڑے سموسے گرمیوں میں آئے سردیوں میں روزے آئے پکوڑے سموسے چلیں چاٹ تو کسی حد تک صحت کے لیے اچھی چیز ہے لیکن یہ پکوڑے سموسے بھی بری چیز نہیں ہے اگر اعتدال میں رہ کے کھائیں ہم تو مقابلے میں آ کے کھاتے ہیں جب مقابلے میں کھاتے ہیں تو ایسے طرح طرح کے امراض پیدا ہوتے ہیں اور ہمیں ذرا سوچ سمجھ کے کنٹرول کر کے اور کنٹرول کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ بنائیں کم مقدار میں آپ بنائیں کم مقدار جب زیادہ آپ کے سامنے پڑے ہوتے ہیں تو پھر آپ کا ہاتھ نہیں رکتا سر ویسے سموسا ہوتا تو مزیدار ہے سر اور ویسے بھی ہماری ایجاد ہے سر یہ
یہ بھی ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. جیسے ہم اور بہت ساری خوش گمانیوں اور غلط فہمیوں کا شکار ہیں. یہ بھی ہماری ایجاد ہے, وہ بھی ہماری ایجاد ہے. ہماری واحد ایجاد جو ہے نا وہ وہی ہے, پہیا اور ساتھ سوٹی. سموسا جو ہے نا یہ مڈل ایسٹرن لوگوں کی ایجاد ہے, یہ مشرق وسطیٰ کی ایجاد ہے. اور مشرق وسطیٰ سے یہ کہیں سینٹرل ایشیا سے افریقہ اور پھر سینٹرل ایشین سے بر صغیر میں بھی آیا. اور یہ بڑا خسرو کھجل ہو گئے تو تک پہنچے. ہاں بڑا تسی دیکھو نا اس بیچارے دا پٹ سیدھا پتہ ہی نہیں لگا. دیکھو سی کننا گھومیا سموسا لیکن نکر نہیں پرون دیتی انہیں. سر مڈل ایسٹ سے یہاں تک آتے آتے سموسا ٹھنڈا نہیں ہوا. پوچھتے کو کون رہا ہے. یہ ایک دفعہ سموسے کے نا چاروں طرف چکر لگا رہا تھا. میں نے کہا یار زلفی کیا ہوا ہے؟ کہنا سر جی یہ اندر کتوں جانا ہے. سونڈی کی طرح سموسے کے اندر جا رہا اور تھوڑی دیر بعد چلا گیا. جب اندر سے سارا سموسا کھا لیا پھر اندر سے دروازے کا کٹکھٹا رہا ہے سموسا. کہتا سر جی ہن باہر کتوں آنا ہے؟ سر سموسا فائبر دا ٹوٹن ہی نہیں دیا. میں کہ جدھروں بڑھیا سے ادھروں باہر آ جاتے ہیں. اندروں میں آلو کھا بیٹھا ہوں میں موٹا ہو گیا. جدھروں گیا سا ادھروں آیا نہیں جا رہا. سموسا کھانا ہے نا پہلے نکل وڑ دیکھ لی تھی. اچھا ایک آپ کو دلچسپ بات بتاؤں, جو کہہ رہا ہوں نا مشرق وسطیٰ میں اور پھر سینٹرل ایشین اسٹیٹس میں گیا ہے, یہ شروع میں اس کے اندر آلو یا قیمہ یہ تو ہماری ایجاد ہے. آلو قیمہ سبزیاں بھرنا چنگی شے ہے نا وہ اپنی ایجاد ہے. نہیں سنو قیمہ نہیں ڈالو نا قیمہ. ایمان نہ لے مینوں لگدا جی وہ کاڑے چ واجا وجا. قیمہ وہ والا کیا ڈالتے تھے؟ وہ ڈرائی فروٹس نٹس ڈالتے تھے, انتہائی قیمتی. پھر اس کو تلتے تھے. اب بتاؤ ہمارا سموسا مہنگا یا ان کا سموسا مہنگا تھا؟ چلو کوئی چیز تو ہے نا سموسا جس میں پیاز نہیں یوز ہوتا. ان چیزوں میں نا جو بھی دعویٰ کرے, بریانی ہے, کوفتہ, قورمہ, وہ ملتی جلتی چیزیں ہوتی ہیں. اکثر قومیں جو ہیں وہ دعویٰ کر دیتی ہیں یہ ہماری ایجاد ہے, کیونکہ ملتی جلتی جو ہوتی ہیں تھوڑی بہت تبدیلی کی جاتی ہے. اسی طرح سمبوسے کو بھی دیکھیں تو اس کو عرب ملک میں سمبوسا بھی کہا جاتا ہے. تو یہ جو آج آپ کئی ملکوں میں ڈمپلنگز دیکھتے ہیں, اب پاکستان میں بھی کئی اچھے ریسٹورنٹس میں آپ کو ڈمپلنگ ملتے ہیں, ان میں فرق کیا ہے کہ پہلے سٹیم کیا جاتا ہے, اندر وہی ہوتا ہے. لیکن سموسے کے لیے شرط یہ ہے کہ اس کی جو شکل ہوتی ہے وہ تکونی ہوتی ہے کم و بیش. اس کے 3 کونے ہوتے ہیں اور اس کو پھر دبایا جاتا ہے اور اس کے اندر کوئی نہ کوئی فلنگ ہوتی ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں کہ فلنگ ہوتی ہے. پاکستان کے کئی شہروں میں خالی سموسے, بالکل ان کا پیٹ زلفی کی طرح ساتھ لگا ہوتا ہے, اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہوتا, اور میٹھے عام طور پہ ہوتا ہے, میٹھی چٹنی کے ساتھ. جی سر جی میں نے سموسا لیا تو میں نے کھولا تو بیچ میں سے نکلا ہی کچھ نہیں. میں نے کہا بیچ میں کچھ ڈالا تو تم نے کچھ ہے نہیں, تو تھوڑی ہوائی بھر دینی تھی. وہ کہتا ہے منہ نہ بھر لے. ویسے میرا خیال یہ ہے اپنا کہ یہ جو چیزیں ہیں نا جی سموسا, پکوڑا اور کچوری, یہ اللہ معاف کرے, یہ جو صحت کے لیے فائدہ ہوتا ہے نا روزہ رکھنے سے, میرا خیال ہے یہ 2-3 چیزیں اس کو زائل کر دیتی ہیں. اور آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتاؤں, ابن بطوطہ نے لکھا ہے کہ جب وہ محمد تغلق کے دربار میں پہنچا تھا تو وہاں پہ پلاؤ کے ساتھ سموسے رکھے گئے تھے, اور پھر آئین اکبری میں سموسا بنانے کی ترکیب تک یعنی ریسیپی بھی شامل ہے. پڑھا جی آپ نے آئین اکبری؟ جی یہ تو پڑھا ہوگا. یہ آپ بتا رہے ہیں تو مجھے یقین کر لینا چاہیے. اچھا آپ کو سب سے دلچسپ بات بتاؤں, پوری دنیا میں 5 ستمبر کو ورلڈ سموسا ڈے منایا جاتا ہے. 5 ستمبر نو جگہ میں دس دے ایک بار پوری دنیا میں, لیکن اپنے اپنے پلے سے. پھر مناؤں دے انہوں. واہ واہ واہ, یہ سموسا ڈے پہ پھر سموسے کے اندر آلووں کی جگہ کیک بھرتے ہیں جی. تم یہ سموسے پکوڑے تو چھوڑو نا, جو چینی کا استعمال ہم لوگ, خوفناک چینی جو ہے یہ پوری دنیا کے اندر اب اس کو وائٹ پوائزن کا نام ہے ہی, وائٹ پوائزن ہے. ہاں جی, پوری دنیا کے اوپر اب اس کے خلاف تحریک چل رہی ہے. اس طرح کے پلاننگ کی جا رہی ہے کہ چینی کم سے کم لوگ استعمال کر سکیں, اور ہمارے ہاں دیکھو نا اس کی سبسڈی پہ ابھی تک بحثیں ہو رہی ہیں. اچھا تحریک چینی کے خلاف چل رہی ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں ترین کے خلاف چل رہی ہے. اور ہم لوگ
पता नहीं क्या क्या लाल पीले नीले पूरे शरबतों के जग भर के और फिर इतना पीते हैं उस वक्त भी हमें ये नहीं पता चल रहा होता कि ये इतनी चीनी जो हम अंदर ले जा रहे हैं ये हमारे लिए कितनी सख्त खतरनाक नहीं समझते, पहले चीनी घोलते हैं फिर ऊपर से लाल शरबत डाल के वाह वाह मीठा होना चाहिए। अच्छा, हमारी जो सैर व इफ्तार पे खाने पीने की आदतें, इस हवाले से पिछले साल सऊदी अरब का जो मारूफ अखबार है अरब न्यूज़, उर्दू अरब न्यूज जिसमें तुम काम करते रहे हो। अरब न्यूज़, हाँ, जिसमें मुझे काम करने का एजाज़ उर्दू हासिल अरब हुआ। न्यूज था या अरब न्यूज था? उर्दू न्यूज़ अलग था, वो उसी की एक उसका एक सिस्टर कंसर्न थी। अरब न्यूज़ एक अंग्रेजी का अखबार था। उन्होंने पिछले साल पाकिस्तानियों को, बंदा पूछे तो सही अपनी पहले आदतें पता कर लो, हमारी आदतें पता करने चले थे कि ये लोग क्या खाते हैं। तो पाकिस्तान में 63% लोगों ने कहा है कि इफ्तार के वक्त हमारी जो सबसे फेवरेट चीज़ है वो बहरहाल पकौड़ा है। ये जब तुम उधर काम करते थे ना, उन्होंने तुम पे ये रिसर्च की थी, छापी उन्होंने अब है, उस वक्त की उन्होंने संभाली हुई थी। और 20% ने कहा है कि जी वो समोसे के बगैर अफ्तारी नहीं कर सकते, और 12% ने कहा है कि जी अगर दही भले ना हो तो स्वाद नहीं आता। हाय, अगर ये तुम ना बताते तो मैं उठ के टूट जाना। तो मैं एक और मजे की बात बताऊं, हिंदुस्तान जो है वो $11 करोड़ कमा रहा है पकौड़े एक्सपोर्ट करके। हाँ, डब्बों में पकौड़े बेचते हैं, आप सिर्फ फ्राई करें और खाएं। $11 करोड़। बहुत अच्छे ऐसे गलो ज्यादा इंडियंस दा मुंह भी पकौड़े बाबू जी पकौड़ा तो हमारी इजाद है। हाँ, पकौड़ा हमारी इजाद है, बल्कि तुम्हारी इजाद है। यार इजाद किसी और की है, उसकी खुराक है। दुनिया मुझे लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि नर मच्छर जो है ना, ये बड़ा ही शरीफ नफ्स होता है, जैसे इंसानों में नर होते हैं, और सारी जो तबाही फैलाती है वो मादा मच्छर फैलाती है, मादा मच्छर काटती है सिर्फ। ये तो आपको पता ही होगा। वो कान में आके जो कहती है अच्छा। आज बायोलॉजी की, बल्कि कहना चाहिए जोलॉजी की क्लास है। ज़ूलॉजी। और मैं एक ऐसी चीज डिस्कस करना चाहता हूं, बल्कि मैं सवाल पूछता हूं, आप जवाब दीजिएगा। आपको इल्म है कि आज तक जो रिकॉर्डेड इंसानी हिस्ट्री है, तारीख है, हाँ जी। उसमें सबसे ज्यादा कातिल मखलूक कौन सी है, इंसान समेत? जी बताइए। मच्छर। सर आप भूल गए, आपने ये हमें पहले क्लास में बताया था। देखें, जो आज तक की रिकॉर्डेड ह्यूमन हिस्ट्री है ना, उसके मुताबिक आज तक तारीख में जितनी भी जंगें लड़ी गई हैं, उसमें ज्यादा से ज्यादा 1 अरब लोग मरे हैं। 1 अरब लोग जी। लेकिन सिर्फ अकेले मच्छर की वजह से मरने वाले इंसानों की तादाद 52 अरब है। 1 अरब जंगों से मरे और 52 अरब मच्छर से मरे। और मुख्तलिफ अंदाज से इंसान इसे निपटने की कोशिश करता रहता है, लेकिन अभी तक इंसान कुल्ली तौर पे कामयाब नहीं हो सका। आज भी मच्छर जो है बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है, और उसमें से जाहिर है कि जो सबसे बड़ी वजह है वो मलेरिया है। मलेरिया से आज भी लाखों की तादाद में हर साल जो है वो लोग लुक़मा अजल बन जाते हैं। सर वैसे इस कातल का तरीका वारदात यही है ना कि कहीं से बैक्टीरिया की सिरिंज भर के तो जाके बंदे को लगा देनी? नहीं, ये भी जरूरी नहीं है। जैसे देखें, मलेरिया है ना, ये वायरस है ना ये बैक्टीरिया है, और सबसे बड़ा जैसे मैं बता रहा हूं कि कातिल है। अच्छा, मच्छर के बारे में आप ये सुन के हैरान रह जाएंगे कि एक मच्छर की जो औसत उम्र है वो 4 दिन से लेके ज्यादा से ज्यादा 28 दिन तक की होती है। यानी जो पहली दूसरी तारीख को मच्छर पैदा होता है वो बेचारा अगली तनख्वाह नहीं देखता। अच्छा, फिर एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि नर मच्छर जो है ना, ये बड़ा ही शरीफ नफ्स होता है, जैसे इंसानों में नर होते हैं, और सारी जो तबाही फैलाती है वो मादा मच्छर फैलाती है, मादा मच्छर काटती है सिर्फ। ये तो आपको पता ही होगा। वो कान में आके जो कहती है अच्छा। वो अपना शौहर का नाम लेके नहीं डरा रही होती, उसने खुद काटना होता। सर आपने कोई नया फ्लैट लिया है? क्यों? जिस तरह की बातें कर रहे हैं, आज घर नहीं जाना? जब तुम शागिर्द बनते हो तो शागिर्द रहा करो। सर मैं शागिर्द हूं, मगर हमारी उस्तानी भी हमारी माँ जी है। सर
सर मैं आपका नाम रोशन करूंगा। यानी खुद रोशन नहीं होना और आपका नाम रोशन करना है। और भाई मलाह का होका सुक्का ही होता है। अच्छा सर, ये नर मच्छर जो है अपनी मादा को खर्चा क्यों नहीं देता? वो बाहर आके लड़ती फिरती है। वो लड़ती इसलिए है कि वो इंसान का खून पी के प्रोटीन पैदा करती है। प्रोटीन पैदा करने से उसके यहाँ फिर अंडे ज्यादा पैदा जाहिर है कि वो नस्ल अपनी बढ़ाने के लिए वो इंसान को काटती है। वैसे मैं हैरान हुआ हूं कि जुल्फी अपनी फैमिली की बातें सर से पूछ रहा है। सर जी ये जो मच्छर होते हैं ना, हमारा खून पीते हैं और जुल्फी को पिलाते हैं। अच्छा, आपके ख्याल में मच्छर जो है वो कितनी बुलंदी तक उड़ सकता है? बताएं, आपका तजर्बा क्या कहता है? सर कई दफा जहाज में भी मच्छर लड़ता है। वो नीचे से जाता है। जो मच्छर की फ्लाइट है ना वो ज्यादा से ज्यादा औसतन 25 फुट तक होती है सिर्फ। बस। और सिर्फ एक या दो किस्में हैं जिसमें एक एशियन टाइगर नुमा मच्छर भी है। अच्छा। वो जो है वो 40 फीट तक उड़ता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हम छत पे सोते हैं फिर मच्छर कैसे काटता है? तो मच्छर वो नीचे जमीन से नहीं जाता, वो छत से उड़ के आपका इंतजार में होता है, वहीं पे आपको काटता है। वो पहले ही छत पे होता है। पहले ही छत पे होता है। सर मेरा तो मच्छर ने कैरियर ही खराब कर दिया है। क्यों? मैं काम पे ही नहीं गया, सारी जिंदगी ऐसे ही करता रहा हूँ। यार आपका तो पूरा कैरियर ही अदनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। इंतहाई ड्यूटीफुल आदमी, इंतहाई ड्यूटीफुल आदमी। देखे ना आपने 2013 में मेरा ख्याल है केपीके में उन्होंने आईजी का ओहदा संभाला था और उसमें उन्होंने इतना ज्यादा काम किया, बदल के रख दिया था पुलिस कल्चर उन्होंने। पाकिस्तान में अगर किसी भी दौर में पुलिस का कल्चर बदला हुआ नजर आया है जी। तो वो नासिर खान दुरानी के केपीके में कमांडर एज कमांडर काम करते हुए उधर नजर आया। बड़ा ही खूबसूरत फिक्रा आज एक बुजुर्ग ने कहा कि पिछली सदी ने बहुत बहुत बड़े लोग पैदा किए थे जी। और इस सदी ने बहुत बहुत बड़े लोग खा लिए। ये रोजाना जब ये लिस्ट सी छपती है ना जी, नाम आते हैं सामने कोरोना की वजह से जो अमवात हो रही हैं, तो बड़ा ही दिल ईमान से दहल जाता है। अल्लाह। हमारे एक मर्दे कलंदर, मर्दे मुजाहिद, बहुत ही प्यारे पुलिस ऑफिसर, इंतहाई नेक आदमी नासिर खान दुरानी साहब भी कोरोना की वजह से अल्लाह ताला के पास चले गए। बहुत प्यारे इंसान। एक तो वो पूरी पाकिस्तानी अवाम उनको जानती है, मैं चूंकि पर्सनली उनको जानता हूँ। उनके वालिद साहब भी पुलिस ऑफिसर थे और मेरे वालिद साहब से उनका बड़ा ताल्लुक था और इनको मैं पर्सनली जानता हूँ। इंतहाई ईमानदार, इंतहाई ड्यूटीफुल आदमी, इंतहाई ड्यूटीफुल आदमी। देखे ना आपने 2013 में मेरा ख्याल है केपीके में उन्होंने आईजी का ओहदा संभाला था और उसमें उन्होंने इतना ज्यादा काम किया, बदल के रख दिया था पुलिस कल्चर उन्होंने। पाकिस्तान में अगर किसी भी दौर में पुलिस का कल्चर बदला हुआ नजर आया है तो वो नासिर खान दुरानी के केपीके में कमांडर एज कमांडर काम करते हुए उधर नजर। मैंने ये 2 दिन पहले नासिर दुरानी मरहूम के बारे में लिखा था कि इमरान खान का सबसे बड़ा कारनामा ये है कि उन्होंने नासिर दुरानी को केपी में बाइख्तियार आईजी बनाया और सबसे बुरा काम ये है कि उनको पंजाब से वापस बुला लिया था। वापस नहीं बुलाया, खुद चले गए। खुद इसीलिए ना हालात ऐसे पैदा कर दिए गए ना, यही किया जाता है ना। मुझे ये भी तरीका याद ये है, मैं उनकी जिंदगी में ये बात नहीं की, मैंने खुद उनसे पूछा था। उन्होंने कहा बिल्कुल ना जिक्र करना प्रोग्राम में इसका। भाई मैं एक ड्यूटी करता था, मैंने अपना अब पैसे लिए हैं, काम किया है, मैंने कोई कारनामा सर अंजाम नहीं दिया हुआ और इसमें भी मैं सियासी मदाखलत चूंकि मैं नहीं बर्दाश्त करता, मैं जा रहा हूँ, इसमें कोई डिस्कस करने वाली जरूरत नहीं है। जब ये पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी का उनको इंचार्ज बनाया गया, उनको दाखिला के महकमे का मशीर उनको ऑफर की गई, उन्होंने इनकार किया, सियासत में आने का उनको कहा गया, उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं। अच्छा, बिल्कुल अक्सर देखा होगा कि जो बहुत ज्यादा ईमानदार पुलिस अफसर होते हैं या सरकारी अफसर होते हैं, उनको थोड़ा सा ईमानदारी का हैजा भी हो जाता है। अक्सर लोग ये कहते हैं, बिल्कुल ये मैं अर्ज करने लगा हूं ना, कि ये तारीफ भी अपनी नहीं करवाना, क्या सुनना भी नहीं चाहते थे। ये कहते थे कि मैंने क्या ऐसा किया, ये मेरी ड्यूटी है, अगर मैं ईमानदार हूं तो
تو یہ میری ڈیوٹی ہے. کیا اگر میں کسی کی سیاسی مداخلت برداشت نہیں کرتا تو یہ میرا فرض ہے. میری ڈیوٹی ہے, میرا فرض ہے. اچھا پھر کوئی لالچ نہیں ہے. یہ جو چھوڑا تھا عہدہ انہوں نے یہ کمیٹی کے چیئرمین کا, صرف اس لیے کہ بھائی میں نے آپ کو محمد طاہر ایک انتہائی ایماندار آئی جی نکال کے دیا ہے کہ اس کو لگائیں, آپ نے اس کو سیاست کی بھینٹ چڑھایا ہے. خدا حافظ میں بھی جا رہا ہوں. حالانکہ اگر لالچی ہوتے یا خود غرض ہوتے یا اپنی ان کو پڑی ہوتی تو کہتے بس ٹھیک ہے کوئی دوسرا لگا لیتے. مگر صحیح ایمانداری پر اور اپنی موقف کے اوپر سٹینڈ لینے والے آدمی تھے. ان کی ایک سپیچ ہے ریٹائرمنٹ سے کچھ عرصہ پہلے, انہوں نے پولیس افسران کو بٹھا کے تو ایک لیکچر سا دیا. انہوں نے کہا کہ میں صرف اپنی محکمے کی بات کیا کرتا ہوں, میری عادت نہیں ہے زیادہ ادھر ادھر کی باتیں ہانکنے کی, مگر میں اب چونکہ جا رہا ہوں تو میں آپ سے ایک اپنا تجربہ شیئر کرنے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ میرے پاس امانت ہے, میں ضرور آپ کو بتاؤں کہ آپ کے پاس روزانہ وی آئی پیز آتے ہیں جن کے پاس وی آئی پی کارڈ ہوتا ہے یا وی آئی پی فون ہوتا ہے یا وی آئی پی سفارش ہوتی ہے, تو ہم لوگ اٹھ کے ان کو کرسی دیتے ہیں, بھاگتے ہیں, دوڑتے ہیں, ان کا کام کرتے ہیں. تو ہمارے پاس آپ کو یہ نہیں معلوم کہ وی آئی پیز بھی آتے ہیں, ان کے پاس اللہ تعالیٰ کا کارڈ ہوتا ہے, جن کے کپڑے پھٹے ہوتے ہیں, جن کی حالت بڑی بری ہوتی ہے. آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ یہ جا کے کہیں وی آئی پیز لوگ جو ہیں یہ اللہ کو یہ نہ کہیں کہ میں تیرے بندے کے پاس گیا تھا, اس نے مجھے کرسی نہیں دی بیٹھنے کے لیے, اس نے میری بات نہیں سنی, جس کو تم نے یہ اختیار دیا ہوا تھا اس نے میری بات نہیں سنی. تو یہ وی آئی پیز کی بد دعا سے بچو, ان کی اللہ کو پہنچی ہوئی شکایت سے بچو. اتنا پیارا ان کا لیکچر ہے اور اتنا نفیس آدمی, اوئے ہوئے ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. صحیح نیک اور شریف افسر پولیس میں جو تھا نا جی وہ نازک. اور پھر اللہ کی مہربانیوں میں سے ایک مہربانی, ایک بڑی مہربانی کہ ایک پولیس افسر کی جیسی باروب شخصیت ہونی چاہیے, وہ بدرجہ اتم, وہ تمام جو ایک باروب شخصیت کی خوبیاں ہوتی ہیں وہ ان میں موجود تھی. ان کی مونچھیں, ان کا سٹائل, قد کاٹ خوبصورت, پٹے رکھے ہوئے, بال رکھے ہوئے, اور انتہائی نیک اور شریف آدمی. اچھا جی, آج معین اختر صاحب کی بھی برسی, اللہ تعالیٰ ان کو بھی کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. وہ بھی اپنی فیلڈ کے کمانڈر ہوئے ہیں اور انہوں نے بھی انتہائی باوقار طریقے سے اور انتہائی عزت کے ساتھ اپنے شعبے میں نام بنایا. ایسے لوگوں کو یاد کرتے رہنا چاہیے, اپنے ہیروز کو, اور ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا مانگنی چاہیے, اور ساتھ اپنی اگلی نسلوں کو بھی بتانا چاہیے کہ ان کو کاپی کرو, ان کو آئیڈیلائز کرو. یہ جو لوگ اپنے دائرے سے باہر نہیں نکلتے اور اپنے دائرے میں کبھی کھڑے بھی نہیں ہوتے, ساری زندگی ان کی بھاگ دوڑ میں گزرتی ہے اور اپنے ملک, اپنی دھرتی, اپنی عوام کی خدمت کرتے ہوئے گزرتے. اللہ تعالیٰ معین صاحب کو بھی جنت الفردوس میں بڑا اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ناظرین, یہ تھا آج کا حسب حال, اور آج کی حکمت کی بات یہ کہ کسی بزرگ سے پوچھا کہ کسی کا اخلاق جانچنا ہو تو کیا کیا جائے. جواب ملا, عین افطار کے وقت اس کا سموسہ کھا جاؤ. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. یہ کوئی چھوٹی سی اچھی بات نہیں تھی, اس کی لالچ تھی.